मलका तुर्कान खातून वो मुसलमान मलका जिसे चंगेज खान जंजीरों से जकड़कर अपने साथ साथ रखता था। इस्लामी तारीख का वो इबरतनाक किरदार कि जिसकी वजह से कई इस्लामी सल्तनतें तबाह बर्बाद होकर रह गईं और मुसलमान आज भी इस अजीम सानिया पर रो रहे हैं। आप देख रहे हैं अल्फा व्यूज। नए आने वालों से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी हमारे इस नए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे नए आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। खिलाफत अब्बासिया के ज़वाल के दौर में वस्त एशिया और ईरान में ख्वारज़म ख़ानदान की हुक्मरानी थी। सल्जूक ख़ानदान की शिकस्त और रेख्त के बाद ख्वारज़म की हुकूमत ने ज़वाल पजीरी इस्लामी इक़्तिदार को सहारा दिया था, लेकिन एक अनापरस्त साजिशी मलका की वजह से जब कहर अर्जी बनकर चंगेज खान ने ख्वारज़म सल्तनत का रुख किया तो इसे शदीद तरीन मज़ाहमत का सामना करना पड़ा, जिसके बाद इसने वसीउल अरीज़ इस्लामी सल्तनत को बर्बाद करने के लिए सियासी जाल फैलाकर बदगुमानियों की एक ऐसी फसल बोई कि रियासत ख्वारज़म ज़वाल पजीर हो गई। चंगेज खान ने इस मकसद के लिए अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह की वालदा और सुल्तान तकश की मलका तुर्कान खातून की कमजोरियों से फायदा उठाया और इस अजीमुल शान सल्तनत का सारा गरूर अपने घोड़ों के कदमों में रोन डाला। मगर बाद अज़ां इसने मलका तुर्कान खातून को भी इबरत का एक ऐसा निशान बनाया कि तारीख आज भी इस पे खून के आंसू बहाती है। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि मलका तुर्कान खातून को बिल्कुल वही हैसियत हासिल थी जैसी हिंदुस्तान में मलका नूर जहां को थी। ताहम मलका तुर्कान खातून की एक खूबी यह भी थी कि इसका भी बाकायदा तख्तो दरबार लगता था और वो अमूर सल्तनत के फैसले सुल्तान के होते हुए भी किया करती थी। सुल्तान तकश ने ख्वारज़म की सल्तनत में इजाफा अपनी मलका की जहानत के बलबूते पर किया था। मलका जंगजू कबीले कबन चाक के सरदार की बेटी थी, जिसकी वजह से तुर्कान खातून को भी बतौर मलका सल्तनत में बेपनाह ताकत और असरो रसूख हासिल हो गया था। सुल्तान तकश की वफात के बाद जब सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह तख्त पर बैठा तो मलका तुर्कान खातून का अमल दखल सल्तनत में और भी बढ़ गया। एक तरह से अब दो मतवाजी हुकूमतें चलने लगी थी। अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह जब भी अपनी वालदा का असरो रसूख कम करने की कोशिश करता, कबन चाक तुर्क कबीले इसकी राह में आ जाते। मदाखलत की वजह से ही चंगेज खान ने ख्वारज़म का रुख किया और इसकी वजह भी यही रऊनत और नस्ली ताकत बनी थी। मलका के कबीले की चाकी ने एक बार चंगेज खान के काफिले को लूट लिया तो चंगेज खान ने ख्वारज़म शाह से इसकी शिकायत की, मगर मलका तुर्कान खातून ने अपने कबीले की हमायत करके इस शिकायत का अजाला ना होने दिया, जिसके बाद चंगेज खान अपने काफिले का बदला लेने ख्वारज़म की तरफ रुख करने पर मजबूर हो गया। मुअर्रिख लिखते हैं कि तुर्कान खातून के दबाव पर ही अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह ने अपने बड़े बेटे जलालुद्दीन की बजाय कुतुबुद्दीन को अपना जानशीन मुकर्रर किया था, क्योंकि कुतुबुद्दीन की मां का ताल्लुक कबचाकी कबीले से था और वो तुर्कान खातून की अजीजा भी थी, जबकि जलालुद्दीन की वालिदा हिंदुस्तानी नजाद थी। इस वजह से मलका तुर्कान खातून का तमाम उम्र जलालुद्दीन से इख्तलाफ रहा और वो हर वक्त जलालुद्दीन के खिलाफ साजिशों में मसरूफ रही। चंगेज खान की यलगार के दौरान एक वक्त ऐसा आया कि तमाम इख्लाफात भुलाकर कबचाकी जंगजू अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह के झंडे तले तातारियों से लड़ने लगे, मगर चंगेज खान ने एक साजिश के जरिए इस ताल्लुक को दूरी में तब्दील कर दिया। चंगेज खान ने मलका तुर्कान खातून और चंगेज खान के दरमियान एक जाली खत तैयार करवाकर अलाउद्दीन शाह तक पहुंचा दिया। वो इस खत को असल खत समझ बैठा और तुर्क कबचाकी कबीले पर सख्त खफा हुआ। कबचाकी सरदारों ने गुस्से में आकर ख्वारज़म शाह के खेमे पर रात की तारीखी में हमला कर दिया, मगर शाह ख्वारज़म बच गया। इस वाक़े के बाद कबचाकी सरदार बाकायदा तौर पर ख्वारज़म शाह से बागी होकर चंगेज खान से जा मिले। यहाँ से मलका तुर्कान खातून की बर्बादी का सूरज तेजी से ग़रूब होने लगा।
ملکہ ترکان خاتون سقوط اور گنج کے وقت دارالحکومت چھوڑتے ہوئے ترکان خاتون نے شکاوت اور سنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 20 کے قریب شاہی افراد جن کے بارے میں اسے شبہ تھا کہ دارالحکومت خالی دیکھ کر تخت پر قبضہ کر سکتے ہیں، انہیں قتل کروا دیا اور گنج سے فرار ہو کر شاہی خاندان کی مستورات کے ساتھ ترکان خاتون نے اعلان کے قلعے میں پناہ لی۔ یہاں وزیر اعظم نظام الملک محمد صالح کا بھی ترکان خاتون کے ہمراہ تھا۔ شاہی خاندان کی موجودگی کا علم ہوتے ہی تاتاریوں نے اعلان کا محاصرہ کر لیا۔ اعلان کا قلعہ خوارزم کے مضبوط قلعوں میں شمار کیا جاتا تھا اور 4 ماہ تک تاتاری اس کی فصیلوں کا محاصرہ کیے رہے۔ 4 ماہ کے سخت محاصرے اور مکمل ناکہ بندی کے بعد قلعے میں راشن ختم ہو گیا۔ محصورین نے قلعہ بھوک اور پیاس کی شدت سے بےتاب ہو گئے اور آخر کار تھک ہار کر قلعے سے باہر نکل آئے۔ وزیر محمد بن صالح کو تاتاریوں نے مستقبل کی مشاورت کے لیے قید کر لیا اور شاہی خاندان کا قتل عام شروع کر دیا۔ ملکہ ترکان خاتون کو قید کر کے چنگیز خان کے پاس بھیج دیا گیا۔ چنگیز خان کے دربار میں ملکہ ترکان کو ذلت اور رسوائی کے لاتعداد مناظر کا سامنا کرنا پڑا۔ چنگیز خان ملکہ ترکان خاتون کو زنجیریں ڈالے فخریہ انداز میں اپنے ساتھ لیے گھومتا تھا اور تاتاریوں کی سالانہ تقریبات میں بھی ملکہ ترکان خاتون کو قیدی کے طور پر فاتحانہ انداز میں لے کر جاتا۔ ملکہ کو بھوک مٹانے کے لیے تاتاریوں کے لنگر سے قطار لگا کر کھانا لینا پڑتا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس حالت میں بھی اس کی نخوت برقرار تھی۔ اس کا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ ایک خوارزمی جو ملکہ کا خدمت گزار تھا وہ دوران قید بھی ملکہ کے ساتھ تھا۔ اس نے ایک دن فرار کا منصوبہ بنایا اور ملکہ سے کہا کہ فرار ہو کر نکل چلتے ہیں اور قریب ہی جلال الدین تاتاریوں سے نبر آزما ہے، اس کی پناہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مگر ملکہ ترکان نے جواب دیا کہ جلال الدین کی پناہ میں جانے سے بہتر ہے کہ چنگیز خان کی قید میں رہ لیا جائے۔ آخر کار اس قید میں بیچارگی کی حالت میں ملکہ ترکان کا انتقال ہو گیا، مگر اس کے ساتھ خوارزم جیسی عظیم الشان سلطنت کا بھی سورج غروب ہونا شروع ہو گیا، کیونکہ اس کی انا کی وجہ سے چنگیز خان کو وسط ایشیا سے عرب دنیا اور بغداد تک کا جو آسان راستہ مل گیا تھا، اس نے اسلامی دنیا کو اندھیروں میں ڈبو کر رکھ دیا۔